अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नतवक्कलु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अय्यिज़नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। आया 63 तक हुआ था। 61 से भी कौन सा टॉपिक चला आ रहा है? ये जो हकम बनाने का है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हकम बनाया। हकम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे जो फैसला करने वाले हैं। फैसल को बोलती हकम, जो हुक्म पास कर सकता है, डिक्री पास कर सकता है, जो फैसले सुनता है, लोगों के झगड़े इख्तिलाफात इसको सेटल करने वाला फैसल, जिसको हकम भी कहा जाता है। यो हकीमून यहाँ आ रहा है। 61 से यही मौजू चला आ रहा है। 61, 62, 63 में भी यही है। 63 में आकर हजरत उमर खत्ताब ने एक फैसले में एक आदमी को कत्ल कर दिया था और उसके बारे में बड़ा वाविला मच गया था, वहां बड़ा कोहराम मच गया था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस्तिखाज़ा लेकर भी उसकी फैमिली वाले आए, तो उनको बरी करने के सिलसिले में ये नाजिल हुई है 63 आयत। क्या है इसमें? उलाइका लज़ीना यअलमुल्लाहु मा फी क़ुलूबिहिम फ़अरिद अन्हुम वइज़हुम वक़ुल लहुम फी अनफुसिहिम क़ौलन बलीगा। क्या हुआ था? एक केस आया था, एक मुसलमान और यहूदी का था। यहूदी चाहता था कि हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाएं इसको, और वो क्या चाहता था? मुसलमान मुनाफिक भी हुआ करते थे। जो मुसलमान नए नए थे वो मुनाफिक भी थे। यहूदी ही थे, अगर थे तो मुसलमान अच्छे मुसलमान थे, मुनाफिक भी थे उसमें। लेकिन ये जो था ये यहूदी ही था, जिसका केस ये इसके साथ इख्तिलाफ हो गया। एक मुसलमान के साथ जो मुनाफिकाना ये रखता था उसके साथ इख्तिलाफ हो गया। तो मुसलमान क्या चाहता था? वो उलमा यहूद के पास जाना चाहता था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं लाना चाहता था ये खजिया। उसको मालूम था कि ये सेटलमेंट होगा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हक में नहीं देंगे, वो यहूदी के हक में देंगे। तो उन्हें जाने पर इसरार कर रहा था कि काब बिन अशरफ था उस वक्त। काब बिन अशरफ का नाम आया है कि उसने महाज कायम किया था। किसके साथ? हई इब्ने अख्तब के साथ। और वो गया था मक्का को, क्या वास्ते? एक यूनाइटेड महाज कायम करके, यूनाइटेड फ्रंट हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम और आपके मिशन के खिलाफ महम करने के लिए, उसको नाकाम करने की एक कोशिश करने के लिए ये करने जो गया था। वो अशरफ इब्ने अशरफ, काब बिन इब्ने अशरफ उसके पास जाना चाहते थे। लेकिन हुआ क्या? आखिरकार फैसला तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही हुआ। गए वो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैसला दे दिए, किसके हक में? यहूदी के हक में दे दिए। इसको सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ। ये कहा कि नहीं, उमर बिन खत्ताब के पास जाएंगे। अच्छा, वो यहूदी उलमा छोड़ो, यहूदी उलमा के पास नहीं, अगर तुम नहीं चाहते तो उमर बिन खत्ताब के पास जाएंगे। उमर बिन खत्ताब का हिस्ट्री क्या है बोले तो, उनके बाप जो खत्ताब थे उन्होंने ये फैसलों पर थे। पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत से पहले वो किया करते थे, ये फैसले किया करते थे। वो कबीला अदी कुछ नाम है हजरत उमर खत्ताब का, जो इसमें फेमस था। और ये रहा करते थे क्या ये मरवा और सफा मरवा के दरमियान था इनका घर। और यहाँ बहुत से लोग आते थे यहाँ फैसले के लिए। तो उमर बिन खत्ताब इसमें थे। उमर खत्ताब का इंतकाल होने के बाद उमर बिन खत्ताब भी इस काम में थे, जाया करते थे। तो ये काम वो किया करते थे ना, तो इसने कहा कि जाएंगे, अब हजरत उमर के पास जाएंगे, उनके पास फैसला लेंगे। तो ये चारों नाचार जाना पड़ा, दोनों गए। वहां जाकर अपना मुद्दा सुनाया
کہ ایسا ہوا ہے، یہ نہیں کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر دیا ہے۔ ابھی سوچنے لگے تھے عمر بن خطاب، ابھی کچھ ڈیسیشن نہیں لیا تھا، تب یہ بول اٹھا یہودی کے یہ آلریڈی فیصلہ ہو چکا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے حق میں فیصلہ دے دیا ہے۔ یہ سنتے ہی طیش میں آ گئے حضرت عمر بن خطاب، اندر گئے، تلوار اٹھا کے لائی، آؤں دیکھا نہ تاؤ، ایک دم اس کا سر قلم کر دیا۔ اب اس پر کوہرام مچ گیا لوگوں میں، اس کے خاندان والے آئے، روتے پیٹتے واویلا مچاتے ہوئے آ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، فریاد لے کر، استغاثہ لے کر آ گئے کہ ایسا ہو گیا ہے، عمر بن خطاب نے قتل کر دیا ہے۔ قتل کا مقدمہ دائر کرنے کے لیے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے۔ یہ آیت نازل ہوئی حضرت عمر خطاب کو بری کرنے کے لیے، ان کی کوئی غلطی نہیں ہے۔ جب کوئی ایک فیصلہ ہو چکا تھا، فیصل نے فیصلہ دے دیا تھا، فیصل اس کو کہتے ہیں جو مامور ہے اس چیز پر کہ وہ فیصلہ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی کہا گیا جو آپ کے پاس فیصلہ اپنے جھگڑوں کا، اپنے اختلافات کا فیصلہ نہیں کرتے ہیں، وہ تم میں نہیں ہے، وہ سچا مومن نہیں ہے، وہ چپ ایسے ہی منافقت کر رہا ہے، نفاق ہے اس کے دل میں۔ تو ضروری تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لاتے۔ پچھلی آیت میں آ چکی کہ جو بھی تمہارے درمیان میں اختلافات ہوتی اس کا جو بھی انجام ہے اس کو لوٹانا ہے کس کی طرف؟ اللہ اور رسول کی طرف، اور کسی کا نام نہیں آ رہا، اللہ اور رسول کی طرف لوٹانا ہے۔ تمہارے میں اختلافات آ گئے تو اور کسی کی طرف جانا یہاں بتایا ہی نہیں گیا، منع ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلہ ہو گیا تو یہاں جانا نہیں چاہیے تھا، سیکنڈ فیصلہ لینے کے لیے جانا نہیں چاہیے تھا، پہلی بات ہے۔ دوسرا کیا، اسے بتایا بھی نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے یہ فیصلہ ہو چکا ہے، بس اپنا یہ مدعا سنانے لگا۔ اس نے بتا دیا، یہودی نے بتا دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آلریڈی فیصلہ ہو چکا ہے اور میرے حق میں فیصلہ دے چکے ہیں۔ تو آپ نے یہ سمجھا کہ جب فیصلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے چکے ہیں تو میرے پاس ثانی فیصلہ لینے کے لیے آنا یہ بہت گناہ کا کام ہے اس کے اوپر۔ تو یہ سمجھتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹھیک نہیں فیصلہ کیا، معاذ اللہ، تو یہ قابل سمجھے کہ اس کی گردن اڑا دی جائے، کیونکہ حضور کی بات انہوں نے نہیں مانی ہے۔ تو اللہ حضور عمر ابن خطاب کو اللہ بری کر رہا ہے کہ یہ ان کے اوپر قتل کا الزام نہیں لگے گا، کیونکہ انہوں جو کیا ہے اس سے اللہ نے ان کو بری کر دیا ہے۔ یہ شان نزول اس کا یہ ہے، اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم فاعرض عنہم وعظہم وقل لہم فی انفسہم قولا بلیغا۔ اللہ جانتا ہے، اللہ کو بخوبی معلوم ہے جو کچھ ان کے دلوں میں ہے۔ یہ تو لے کر آ رہے ہیں واویلا مچاتے ہوئے کہ ہم تو ایسے ہی گئے تھے، ہم کوئی فیصلہ عدالتی فیصلہ کرانے نہیں گئے تھے دوسروں کے پاس، صرف ملاپ کرانے کے لیے، ایک انٹرم ریلیف دینے کے لیے، دونوں میں جو لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے اس سے ان کو بری کرنے کے لیے، ایک ریسپائٹ دینے کے لیے گئے تھے، عدالتی فیصلے کے لیے نہیں گئے تھے۔ واویلا مچاتے ہوئے، خصمیں کھاتے ہوئے آتے ہیں آپ کے پاس۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے دلوں میں ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ انہیں اگنور کرو، زیادہ اہمیت اس کو نہ دو، کیونکہ اب مقام ویسا نہیں ہے، حالات ویسے نہیں ہیں، بہت ولنریبل ہے، ابھی اسٹیٹ مستحکم نہیں ہوا ہے۔ مدینے کی ایک چھوٹی سی اسلامی ریاست جو قائم ہو رہی ہے وہ ابھی استحکام نہیں پکڑی ہے، جڑ اس کی مضبوط نہیں ہے، اس کو کچھ بھی ہلانے سے، اب ایسے چیزوں کو ہوا دینے سے بہت زیادہ زور دینے والے، بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے اور دوسرے ایجنڈا ہیں جس پر زور دینا ہے، جس پر کام کرنا ہے۔ یہ چھوٹی موٹی چیزیں آپ لے کر بیٹھ گئے تو آپ کا وقت، انرجی سب کچھ چلا جائے گا اس میں، اور آپ بڑے ایم کو اچیو کرنے سے رہ جائیں گے۔ تو یہ راز برتو، اگنور کرو، انہیں چھوڑ دو، اندیکھی کر کے انہیں چھوڑ دو، لیکن انہیں سمجھاتے رہو، انہیں سمجھاؤ۔ فاردن ہوں وَإِذْهُمْ، کیا ورڈ آ رہا ہے؟ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم فاعرض عنہم وَإِذْهُمْ، اس کسے کر رہے؟ نصیحت کرو، ان کو نصیحت کرتے رہو، اچھی باتیں بتاتے رہو کہ ایسا کرنا ہے، ایسا نہیں کرنا ہے، ڈونٹس اور ڈونٹ سے انہیں آگاہ کرتے رہو۔ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، اور ان سے ایسی بات کہو جو ان کے دل کی گہرائیوں میں اتر جائے۔
बात ऐसी करना, जबान चीरी तो मुल्क गिरी। बात ऐसी करें आप कि बलागत हो उसमें। बलागत किसे कहते हैं? बलीगा जो यहाँ कह रहा है अल्लाह, ये बलागत फसाहत ये सब भी जबान में तासीर पैदा करती है, जबान में असर लाती है। बलागत क्या चीज है? वही बात अगर आप डायरेक्ट नंगे अल्फाज में कह दिए तो बड़ा असर कर जाती है, एकदम तीर का सा असर कर जाती है, चुभता है दिल में। लेकिन वही बात तो थोड़ा नरमी से, दर पर्दा, दबे अल्फाज में, एक अलग उसलूब में बयान करे तो वो असरअंदाज होती है। वो ऐसा डायरेक्ट मारने के बजाय शाल में लपेट कर मारना जिसे कहा जाता है, वो हालांकि अच्छा मौकाला नहीं है, लेकिन कुछ उसको लिबास पहनाया जाए, ये एकदम डायरेक्ट। बहुत से लोग ऐसे ही जो बेधड़क बातें कर देते नहीं, और कई होती जिन्हें बात का उस्लूब आता है, बात कैसा करना, किस तरीके से इनके ऊपर, इनके जहन और कल्ब पर असर अंदाज होना, वो बहुत से लोगों को ये गुर आता है। और बहुत से लोग ऐसे ही जो बेधड़क कर देते हैं, और जो एक मसला बन जाता है, लड़ाई का ही एक मंजर हो जाता है, वहां लड़ाई का ही एक मौका निकल आ जाता है। तो ये अल्लाह कह रहा है कि बलीग बात करो, जो असर भी रखे, बुरा भी ना लगे, उनकी दिल की गहराइयों में उतर जाए, उनको दिल को लुभाने वाली, टच करने वाली, उनके दिल पर असरअंदाज होने वाली बात हो, वैसा वास करो। वईज होम, और कौलम बलीगा, अच्छी बात, नरम बात, दिल को अपील करने वाली बात, जिसको उसको समझ ले, जो वो समझे कि अपने हक में बात हो रही है। ये नहीं समझ, कई लोग ऐसा बात करते हैं कि उनके ऊपर लड़ाई करने वाली या ये एकदम टूट पड़ने वाली, इस तरीके से बात करे तो लोग छट जाती, वहां से कोई अपने पास आता नहीं। अच्छी बात, बलागत की बात, फसाहत की बात, और दिल पर असर अंदाज होने वाली बात शीरी लहजे में करे तो क्या होता है? असर अंदाज होती है वो बात, और आपके पास आदमियां आती सुनने के लिए, वरना सब भाग जाती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, इससे पहले बकरा में आ गया है कि आपके पास लोग क्यों आती हैं नबी? आपके दिल में नरमी पैदा की है हमने, और आपकी जबान में लताफत और शीरीनी दी है, शीरीन गुफ्तगू है, यहाँ पर शीरीन कलाम है, इस वास्ते आती। वरना अगर तुर्श रुई होती आपके मिजाज में, तो आपके पास कोई नहीं रहता था, सब छट जाते, सब दूर हो जाते थे। नेक्स्ट क्या है? वमा अरसलना बिररसूलिन इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाहि वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफरा लहुमुर रसूलु लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। वमा अरसलना मानाफिया है, और नहीं भेजा हमने, अरसलना भेजना, भेजा हमने, मिर रसूलिन नकीरा, रसूलों में से कोई रसूल हमने नहीं भेजा, मगर यानी हमने इसलिए भेजा, मतलब ऐसा है उर्दू में, मुहावरा तर्जुमा उर्दू में करे तो हमने इसलिए भेजा है रसूल को ताकि लियुता बिस्मिल्लाह, लियुता उसकी इताअत की जाए। ली लामे तालील है, युता ये सीगा है, ये ताकि उसकी शायद इताअत की जाए। उस रसूल जो भी आता है उसकी इताअत करना लाजमी है। यहाँ इसलिए ये बात जोर दी जा रही है कि ये मुनाफिक जो थे और यहूद जो थे, उनके ऊपर रोजा भारी नहीं लगता था, नमाज भारी नहीं लगती थी, या दूसरे ये जो छोटे मोटे अहकाम थे वो नरम अहकाम भारी नहीं लगते थे। सबसे भारी चीज जो लगती थी वो इताअत रसूल थी। क्यों हम इताअत करें? इंसान की दो हाथ, दो पैर, दो आंख, दो कान वाला इंसान की इताअत हम क्यों करें? हाँ, नहीं करना है। हम इंसान की इताअत नहीं कर रहे, हम किसकी इताअत कर रहे हैं? वो इंसान जिसको अल्लाह ने रिसालत के शर्फ पर मामूर किया है। हम ऑर्डिनरी इंसान को नहीं कर रहे। 40 साल तक तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे इनके दरमियान में, उसके बाद तो नबूवत का आगाज हुआ, जो जब रसूल हुए तो इताअत लाजिमी हो गई। इंसान की इताअत नहीं कर रहे जैसा दूसरे अक़वाम करती।
राम की, कृष्णा की, या जिसकी भी इताअत करती, उसकी पूजा करती, वैसा नहीं है। ये अल्लाह ने चुना है, अल्लाह ने मुस्तफा मुजतबा, अल्लाह के चुने हुए रसूल है, रिसालत से सरफराज हुए तो हम रसूल की इताअत कर रहे हैं, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला की नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह की। तो अल्लाह कह रहा है यहाँ, हमने भेजा है रसूल को ताकि उसकी इताअत की जाए बिस्मिल्लाह, अल्लाह के इज़्न से। अल्लाह ने रिसालत से सरफराज किया है तो उसकी इताअत तुम्हारे ऊपर लाजिम है। इंसान की शख्सी इताअत नहीं है, शख्सन इताअत नहीं है, ये रसूल की इताअत है। इनके ऊपर ये भारी गुजरती थी। वो कहते थे क्यों हम खाते पीते, बाजार में चलते फिरते, शादी ब्याह करते, बच्चे पैदा करते, या ऐसे इंसान की हम क्यों इताअत करें। अगर ये कहते थे कि फरिश्ता हो तो हम, फरिश्ता है तो हम इताअत करेंगे, इंसान की क्यों इताअत करें। अल्लाह एक जगह बता दिया, फरिश्ते अगर दुनिया में बसते होते तो हम फरिश्ते ही को भेजते, क्योंकि वो उनके जज्बात को समझता था, उनके एहसासात, उनके जज्बात वो समझ सकता था। अब इंसान ही तो इंसान ही को भेजना है, इंसान ही को मुंतखब करना है, क्योंकि उनके जज्बात, उनके एहसासात, ये भूख प्यास, ये जो दूसरे मामलात है, ये सब किसके साथ है, इंसान के साथ है, और इंसान ही समझ सकता है। उसको फरिश्ता क्या समझेगा, इंसानी जज्बात को, शहवानी जज्बात को, जो है ही नहीं फरिश्ते में, वो कैसा समझेगा। इंसान को इंसान ही होना है, फरिश्ते होते तो फरिश्तों को भेजता। तो यहाँ अल्लाह कह रहा है तो उसकी इताअत की जाए, इसलिए हमने भेजा है रसूल को, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वलौ अन्नहुम यज़लमु अनफुसहुम जाऊका, वलौ, और अगर, अगर में भी आता है, काश में भी आता है ना, यहाँ अगर है, अन्नहुम, यकीनन ये लोग, जबकि ये लोग, इस ज़लमु अनफुसहुम, जब उन्होंने अपने आप पर जुल्म किया, यानी कोई इख्तिलाफात आ गए, कोई झगड़ा आ गया, यहाँ हुआ था ना, एक झगड़ा हो गया था, एक फैसला हो गया, फिर दूसरा सेकंड फैसले के लिए, सेकंड डिसीजन के लिए गए, फिर वहां जो मामला हो गया, तो इन्होंने अपने आप जुल्म किया, अपने जानों पर खुद जुल्म किया। जाना क्यों था, जाना ही नहीं था ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला सादर हो जाने के बाद किसी दूसरे फैसले की तरफ जाना, इनके ऊपर बड़ा जुल्म था, इन्होंने अपने जान पर जुल्म किया है, गुनाह किया है। अनफुसहुम, अपनी जानों पर, जाऊ का, वो आते हैं आपके पास, फस्तगफिरुल्लाह, फिर बख्शिश चाहते हैं अल्लाह से, वस्तगफिरुलहुम लहुमुर रसूल, और अगर ऐसा भी मामला हो गया तो अल्लाह बड़ा तव्वाबुर रहीम है, तो क्या करना है, आना है रसूल के पास और खुद भी इस्तगफार करना अल्लाह के हुजूर, और रसूल भी अगर उनके लिए इस्तगफार करे, माफी चाहे, उनकी तरफ से माफी चाहे, तो वो लवजदू, ला में ताकीद है, जरूर, यकीनन, वजदू, वजदा यजिदू, पाना, वजदू वो पाएंगे, तो वो जरूर पाएंगे, किसे, वजदुल्लाह, अल्लाह को, तव्वाबर रहीमा, तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला, मेहरबान पाएंगे। अल्लाह चाहता है कि तौबा कर ले इंसान, जल्दी कर ले, बहुत बेहतर है, वरना लम यगर की बात हो रही है कि जब तक नजा का आलम नहीं आता तब भी अपने गुनाह याद आ जाएं तो माफी चाह ले, माफी चाहने के बगैर कबीरा गुनाह तो माफ नहीं होते, सगायर छोटे मोटे जो सय्यात की बात आई है वो माफ हो जाते ही, बहुत से चीजों से बगैर तौबा किए के भी माफ हो जाते हैं, अल्लाह माफ कर देता है। बहुत अच्छी नमाज हो गई, बहुत अच्छा वजू हो गया, खैर खैरात के कोई काम अल्लाह के मर्जी के बराबर हो गए, फी सबीलिल्लाह हो गए, इखलास के साथ हो गए, तो उसके इवज भी बहुत से गुनाह माफ हो जाते हैं, लेकिन कबीरा नहीं, कबायर जो है वो इखलास के साथ, जो उस हुजूर कल्ब के साथ तौबा की जाती है, उसके बगैर तो नहीं होते। तो यहाँ बताया जा रहा है कि उन्हें ये मालूम कराना है, लोगों को मालूम कराओ, हमने जो रसूल भी भेजा है इसलिए भेजा है कि अल्लाह का, इसलिए भेजा है कि उसकी इताअत की जाए, बिस्मिल्लाह, अल्लाह के इज़्न पर भेजा गया है, तो उसकी इताअत की जाए, उसकी नाफरमानी ना की जाए। अगर उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया होता कि जब ये अपने नफ्स पर जुल्म कर बैठते तो तुम्हारे पास आ जाते और अल्लाह से माफी मांगते, और रसूल भी उनके लिए माफी की दरख्वास्त करता, तो यकीनन अल्लाह को बख्शने वाला और रहम करने वाला पाते ये लोग।
فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اللہ زور دے کر کہہ رہا ہے، اور یہ قسمیہ ہے، وہ جو ہے نا قسمیہ ہے، نہیں اے محمد تمہارے رب کی قسم یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتے۔ اللہ کو ذہنی قلبی یہ معلوم ہے، سب کی حالت معلوم ہے، تو اللہ کہہ رہا ہے کہ قسم کھا کر، اپنی ہی قسم کھا کر، تمہارے رب کی قسم اے محمد، یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتے۔ کب تک؟ ایک شرط لگا رہا ہے، جب تک کہ اپنے باہمی اختلافات کو، باہمی جھگڑوں میں یہ تم کو فیصلہ کرنے والا نہ مان لیں، تو تب تک یہ مومن نہیں ہو سکتے۔ تمہیں حکم مانا ہے، ماننا انہوں، اور تمہارے فیصلے کو سر تسلیم خم کرنا تمہارے فیصلے پر، تب وہ کہیں جا کر مومن ہوں گے۔ اور اس کے آگے ایک اور آیت آ رہی ہے کہ فیصلہ ہو جانے کے بعد دل میں تنگی نہیں محسوس کرنا، ارے ایسا ہو گیا نا، ایسا نہیں ہونا تھا، اس میں ایسا ہونا تھا، یہ رد و بدل ہونی چاہیے تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسا فیصلہ دے دیے، ایسا کرنا چاہیے تھا، یہ بات ہونی چاہیے، یہ بھی اگر ان میں تنگی آ گئی، ان میں کچھ شک و شبہات آ گئے، تو بھی وہ مومن نہیں ہے۔ یعنی پورے کا پورا ایمان ہونا چاہیے، پورا بھروسہ ہونا چاہیے حکم پر، اور حکم کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کے علاوہ کوئی نہیں۔ پھر جو کچھ فیصلہ کرو اس پر اپنے دلوں میں بھی کوئی تنگی نہ محسوس کریں، بلکہ اسے تسلیم کرنا ہے۔ یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ حرج بولے تو کیا؟ تنگی محسوس کرنا، کوئی کمی بیشی رہیں گی، ایسا ہونا تھا، ویسا ہونا تھا، یہ چیز تنگی۔ ولو انا كتبنا عليهم ان اقتلوا انفسكم او اخرجوا من دياركم ما فعلوه الا قليل منهم ولو انهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم واشد تثبيتا۔ یہ اگر ہوتا تو، اگر ایسا حکم دیا جاتا تو، یہ لوگوں میں سے، ان لوگوں میں سے بہت کم ہی لوگ اس کی اطاعت کرتے، یعنی اسے قبول کرتے، اس پر عمل کرتے۔ کیا ہوتا وہ، کیا حکم؟ یہ جو نفاق کا یہ ہے، پہلے کیا ہوا تھا یہودیوں میں، جب ان میں وہ سبت کا معاملہ ہوا تھا، نہیں سبت کا نہیں، کون سا ہوا تھا؟ قتل کا جو معاملہ ہوا، وہ 40 دن جو بچڑے کی پوجا کی، اس کے پاداش میں اللہ نے ان کو حکم دیا تھا کہ اپنے لوگوں سے خود دوسروں کو قتل کرو، ہاں جو اپنے ہی کئی غلط بندے، اپنے کرے ہی تھے۔ قبیلے کے، بھائی بہن ہو یا چاچا ہو، چاچی ہو، خالہ ہو، خلی ہو، یا جو بھی اپنے قبیلے کے آدمی جو بھی اس گناہ کا ارتکاب کر بیٹھے ہیں، ان کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرنا۔ اب یہاں نفاق کے معاملے میں آ رہا ہے کہ ایسا اگر حکم پاس ہو جاتا، جو منافقت کر رہی ان لوگوں کو، جو منافقت نہیں کر رہی اس قبیلے والے قتل کریں، اپنے آپ کو قتل کریں، یہ اگر حکم پاس ہوتا، اور اخراج کا حکم، یعنی ایکسوڈس، ایگزائل، خود کو نکالو باہر، جلاوت نہیں کر لو، اپنے آپ پر جلاوت نہیں کا ایک معاملہ کر لو، یعنی اپنے آپ کو کیا کرنا؟ سزا دے لینا، جلاوطن کر کے، گھر بار چھوڑ دے کر باہر نکل جا کے۔ اگر ایسا حکم ہوتا تو ان میں سے بہت سے لوگ اس کے متحمل نہیں ہو سکتے تھے، نہیں یہ اتباع کرتے اس کی۔ کیا کہا؟ ولو، اور اگر، انا کتبنا، کتبنا کس کو کہتے ہیں؟ حکم صادر کر دینا۔ کتبہ یکتبو دراصل کیا ہے؟ لکھنا۔ کتبہ ماضی کا صیغہ ہے، یکتبو مضارع کا صیغہ ہے۔ کتبہ اس نے لکھا، یکتبو وہ لکھتا ہے یا لکھے گا۔ اب یہاں کتبہ ہم نے لکھ دیا، اللہ کہہ رہا ہے فرض فرض کر دینا۔ کتب الصیام نہیں، روزے کے معاملے میں آ رہا ہے، ہم نے فرض کیا روزے کو، کتب الصیام، کتب الصلاۃ، ہم نے نماز کو فرض کر دیا ہے۔ یہ فرض کرنے کے بارے میں آ رہا ہے، فرض کرنے کے ضمن میں۔
कतबना हम लिख देते, अगर हम फर्ज कर देते, आयत कर देते ये हुक्म, अलैहिम उन पर, के उख्तुलू, अनिख्तुलू है, खतला यख्तुलू ये बाबे नून से आ रहा है, आप हमजतुल वस्ल को ये अलग करके देना चाहें तो पेश देना है उसको। उख्तुलू खतल करो तुम, अनफुसकुम अपने आप को, ये जो निफाक कर रहे हैं ये बहुत बड़ा गुनाह है। मुनाफिक क्या है, जन्नत में नहीं जाता, निफाक कबायर गुनाह में आता है। तो अपने आप को कत्ल करने का अगर अल्लाह हुक्म देता, अब इखरुजू औ या इखरुजू निकलो, कहाँ से निकल जाना, मिन दियारिकुम अपने घरों से निकलो, जिला वतन हो जाओ, घर बार छोड़ दो। अगर ऐसा भी हुक्म देता अपने घर बार छोड़ने का, माँ फालू हो तो ये ना करते, माँ नहीं करते थे, फालू फाला या फलू करना, ये लोग ना करते, इल्ला मगर, खलीलुम मिनहुम चंद मादूदा चंद लोगों के सिवा कोई इस हुक्म की तामील नहीं करते थे। ये लोग ऐसे नहीं है, अल्लाह कह रहा है कि हुक्म की तामील करने वाले, फर्मा बरदारी, सर आंखों पर अल्लाह का हुक्म रखने वाले नहीं है ये लोग, चंद है मादूदे जो करते, सब नहीं करते थे। वलो अन्नहुम फ़अलू मा युअज़ूना, मा युअज़ूना बिही, कहाँ है भाई, इल्ला सिवाय खलीलुम मादूदा, वलो और अगर, अन्नहुम ये लोग, फ़अलू करते, माँ जो युअज़ूना नसीहत की जाती है, बिही उसकी, जिसकी यानी जिस बात की भी नसीहत की जाती है, लकान खैरल लहुम व अशद्द तस्बीता, अगर ये करते, ये सब भी अगर की ही बातें हो रही, अल्लाह ने हुक्म पास नहीं किया है। अल्लाह इनकी ज़हनी कल्बी कैफियत को जाहिर कर रहा है कि अगर ऐसा हुक्म दिया जाता उन्हें कि खुद को कत्ल करो और घरों से निकल कर अपने आप को इस गुनाह की पादाश में निकाल लो खुद को, तो ये चंद के सिवा, चंद मादूदे गिनती के चंद लोगों के सिवा कोई नहीं जाते थे, कोई नहीं मानता था। यानी हुक्म की तामील करने का जज्बा इनमें नहीं है, सरता भी है, तगा है इनमें, तागूती सिफत है इनमें, ये नहीं इत्तबा करने वाले। और अगर अल्लाह कह रहा है कि और अगर अन्नहुम फ़अलू, अगर ये लोग जो नसीहत की जाती है उसकी पैरवी करते, उसकी तामील करते, लकाना खैरल लहुम ये बहुत बेहतर होता उनके लिए। अल्लाह का हुक्म मानना सबसे बड़ी बात। अल्लाह हुक्म देता है आजमाइश के लिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बेटे के कुर्बानी की ये दे दिया, नहीं होना था, वो अल्लाह के इल्म में था कि इनका बेटा तो नहीं होना है, दुम्बा आ जाएगा। जिब्राइल को हुक्म हुआ, इमीडिएट आ गया दुम्बा, तब रोक लिया गया, छुरी नहीं चली इस्माइल के गर्दन पर। ये सिर्फ आजमाइश है। तो अगर ये मान लेते हुक्म को, हुक्म तो सादर होना तो नहीं था, लेकिन क्या होता, इनकी दिली कैफियत मालूम हो जाती थी और यह साबित कदमी इनकी जाहिर हो जाती थी। उनके लिए अशद्दा तस्बीता, ज्यादा साबित कदम रखने का एक मजहर हो जाता था। यानी एक अच्छे मुसलमान साबित हो जाते, अल्लाह की नजर में इनका मुकाम ऊंचा हो जाता। होना तो ये था, अल्लाह तो हुक्म नहीं देता था, अगर ये करता भी तो ये लोग नहीं करते थे, अल्लाह यहाँ बता रहा है। अगर हमने हुक्म दिया होता कि अपने आप को हलाक कर दो और अपने घरों से निकल जाओ, तो उनमें से कम ही आदमी इस पर अमल करते हैं। हालांकि जो नसीहत उन्हें की जाती है, अगर ये उस पर अमल पैरा होते, अगर अमल करते, तो ये उनके लिए ज्यादा बेहतरी और ज्यादा साबित कदमी का मौजब होता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया गया और उन्हें क्या लक़ब पा गए, हुआ तो नहीं, उनका बेटा अजीज था, पूछा गया पहले दुनिया में सबसे अजीज चीज क्या है तुम्हें, बेटा है, तो उसी को कुर्बान करने का हुक्म हुआ। आजमाइश थी, बहुत बड़ी आजमाइश, अल्लाह देखना चाहता था, माए महबूब के बेटा महबूब है, अल्लाह अपने अपना हुक्म चाहता है, अल्लाह चाहता है कि वो माशूक हो इंसान का, ये इश्क हकीकी है, ये जिसका मजहर बार बार होना चाहिए, अल्लाह चाहता है ये, अल्लाह को नहीं चाहिए था। उसके इवज क्या मिल गया, इमामुल नास हो गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को लक़ब दे दिया गया, किसके इवज मिला, इमामुल नास, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अनबिया।
اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملا امام الناس. اونچے بڑھانے کے لیے، عہدے اونچے بڑھانے کے لیے، ایک شاعر نے بہت کہا ہے، یہ جو باد مخالف چلتی ہے یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے، تیرے عہدوں کو، تیرے مقام کو، تیرے اعزاز کو اونچا کرنے کے لیے. آزمائشیں جو آتی ہیں اس میں کیا ہوتا ہے، اللہ کے پاس مقام اونچا ہو جاتا ہے انسان کا، اور کیا کیا ہو جاتا ہے وہ اللہ ہی کو معلوم ہے. کیونکہ جو بھی آزمائش میں پورا ہو جاتا ہے، پورا اتر جاتا ہے، واویلا نہیں کرتا، صبر و شکر کے ساتھ جو صبر کر لیتا ہے اس پر، تو اس کا مقام، اس کا جو اعزاز، اس کی جو نعمتیں، اس کے اوپر جو اکرامات، جو نوازشات، جو بھی اللہ نے نوازیا ہے وہ دیکھ کر دوسرے لوگ وش کریں گے، اور ایسا کہ جیسا دیوانہ ہوا لوگ پاگل ہو کر کپڑے پھاڑ لیتے ہیں نا، اس طرح کی وحشت پاری ہو جائے گی. وہ چاہیں گے کہ کاش ہمارے اوپر بھی کوئی آزمائش گزر چکی ہوتی اور ہم بھی صبر کر لیتے، ہم بھی یہ مقام کے حامل ہو جاتے، ہمیں بھی اس سرفرازی سے، اس سے نعمت سے سرفراز ہو جاتے. یہ مقام ہوتا ہے. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، اور جب یہ ایسا کرتے تو ہم انہیں اپنی طرف سے بہت بڑا اجر دیتے. اگر ایسا کر دیتے، حکم کی تعمیل کر دیتے، تھوڑا صبر کر لیتے، اللہ کے آگے سر تسلیم خم دے کر دیتے، تو ہم انہیں اپنی طرف سے بہت بڑا انعام دیتے. وَإِذَا لَآتَيْنَا، اذا کب آتا ہے، جب اگر ایسا ہوتا، ہوا نہیں، اگر ہوتا تو، یعنی یہ اگر مان لیتے، تعمیل کر لیتے حکم کی، تو لَآتَيْنَاهُمْ، ہم انہیں دیتے، مِن لَدُنَّا، اپنے طرف سے، اپنے پاس سے، خاص اپنے پاس سے. دیکھیے لدنا پر غور کیجئے، مد آئی ہے، زور بیانی ہے، زور دیا جا رہا ہے. اجرن عظیم، بہت بڑا اجر دیتے اگر وہ ایسا ہوتا، ایسا کرتے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، یہ بھی بہت بڑا اجر ہے نا، صراطً مستقیما، اور انہیں سیدھا راستہ دکھا دیتے. نو پگڈنڈی، نو کفر، نو شرک، نو ادر دوسرے اس میں جاتے ہی نہ. صراط مستقیم، سیدھا نظر آتا اپنی منزل، سیدھی نظر آتی انہیں، اور اس منزل پر چل کر کیا ہوتا انہیں، اپنی منزل مقصود پا جاتے. کیا ہے ہماری منزل مقصود؟ یہ دنیا میں آئے ہیں ہم کس لیے؟ جنت ہے ہماری منزل، جنت پانا ہے، آخرت میں جنت پانا ہے. یہ تو کھیتی ہے، وہاں بونا ہے. اب یہاں کہہ رہا ہے اللہ کہ یہ اگر احکامات کی تعلیم ہوتی تو انہیں صراط مستقیم مل جاتا، ہم چلا دیتے انہیں اس راستے پر، اس سیدھے راستے پر چلا دیتے ہم، اور انہیں اپنا راستہ دکھائی دیتا سیدھا، جس پر وہ گامزن ہو کر اپنی منزل، آخری منزل پا لیتے. بس ان کی فوزن عظیمہ وہی تو ہے. فقط فاز، جو یہ پہلی آیت میں کہا گیا ہے، اس سے پچھلی آیت گزر چکی، وَمَنْ زَحْزَحَ مِنَ النَّارِ وَأَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز. یہی تو ہے ہماری فلاح، ہماری کامیابی یہی ہے. بس یہ مل گیا تو ہو گیا. مَن يُطِعِ اللَّهَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحُسْنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. کیا کہا جا رہا ہے، کیا مقام ہوگا، کس کی میت ہوگی، کس کا ساتھ ہوگا. میت کسے بولتے ہیں؟ میم عین یا تا، ساتھ. مائے فیملی جیسا لکھا جاتا ہے نہیں، مائے فیملی، ساتھ. ساتھ کس کا ساتھ ہوتا؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ اور جو اللہ اور رسول کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام فرمایا ہے. کس پر انعام فرمایا ہے ان کی لسٹ بھی بتا دی گئی، انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین. کیسے اچھے ہیں یہ رفیق جو کسی کو میسر آ جائے. اللہ کہہ رہا ہے آخر میں، وہ حسنا اولئک رفیقا، کیا ہی اچھی رفاقت ہے، کیا ہی اچھی دوستی ہے، کیا ہی اچھا ساتھ ہے. کس کا؟ ان لوگوں کا، انبیاء کا، شہداء کا، صالحین کا. یہ ساتھ کتنا اچھا ہے، یہ کس کو دے گا؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو اللہ کا فرما بردار ہے. وَمَن یُطِعِ اللَّهَ، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، والرسول، رسول کی بھی اطاعت کرنا لازمی ہے. فَأُولَٰئِکَ، تو یہی لوگ ہیں، مَعَ الَّذِينَ، ان لوگوں کے ساتھ،
जिन पर इनाम किया अल्लाह ने उनका साथ अता कर देगा। और वो लोगों का नाम बता रहा है, ये कौन है जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। ये है नबीयीन, पहले तो अनबिया है, उसके बाद सिद्दीकीन है, उसके बाद शुहदा है, उसके बाद सालिहीन है। अब यहाँ क्या बता रहा है, हमें वो शर्त नहीं मिल जाएगा, यानी अनबिया नहीं बना देगा, लेकिन क्या देगा, क्या देगा? ये एक और मिसाल से समझाती हूँ मैं। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वहाँ औरतों को जो मार दिया, बच्चियों को जो गाड़ दिया जाता था, जिंदा दफन कर दिया जाता था, वहाँ स्ट्रिंजेंट अहकामात लाने के साथ साथ बहुत बड़े बड़े इंसेंटिव्स भी दिया अल्लाह ने। सही है, वो इंसेंटिव्स वो पूरा करेगा अल्लाह, जो भी वादा करता है अल्लाह पूरा करेगा। तो अल्लाह ने ये एक इंसेंटिव ये भी दिया कि जो कोई 3 लड़कियों को पालता है, 3 लड़कियों की जिम्मेदारी उठाता है, उसका क्या मुकाम दिया अल्लाह? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि जन्नती जन्नत जन्नती जन बताइए। जन्नती हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज ऐसे हैं कि हाँ जन्नती तो है वो, लेकिन और ये और मुकाम दिया, ये और मुकाम, दोनों उंगलियां के बराबर, दोनों उंगलियां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिलाकर कहा कि मेरे साथ मेरे पड़ोस में होगा जन्नत में वो जो 3 लड़कियों को पालती माँ बाप। ऐसा 2 उंगलियां बताकर, ये कलमे की उंगली शहादत और बाजू की उंगली बताकर ऐसा दोनों मिलाकर कहा कि वो जो 3 लड़कियों को पालता है वो मेरे साथ होगा। फिर किसी ने पूछ लिया, किसी की एक बेटी थी, एक बेटी को पालने वाला, हाँ वो भी होगा, जवाब दिया गया। किसी ने पूछा 2, मेरे 2 है, 2, हाँ 2 को भी वो मकाम 2 को भी मिलेगा। तो ये मय्यत है, ये क्या है? मय्यत, साथ, पड़ोस। पड़ोस बोले तो क्या, बाजू रहना। अब यहाँ भी कहा जा रहा है कि वो मकाम नहीं, अनबिया का मकाम, सालिहीन का मकाम, सिद्दीक, ये नहीं कहा जा रहा। क्या कहा जा रहा? तुम्हें साथ मिलेगा। किसको साथ मिलेगा? उमय्युतिल्लाह व रसूला, जो भी इताअत करता है रसूल के, अल्लाह की और रसूल की, फउलाइका मअल्लज़ीना, मा साथ रहेंगे, अल्लज़ीना उन लोगों के जो अन्नमल्लाहु, अल्लाह ने इनाम किया अलैहिम। हाँ समझ में आ गई ना ये बात है? साथ मिलेगा हमें, ये साथ भी बहुत बड़ी चीज है। अल्लाह अगर हुजूर का साथ दे दे, अल्लाह हमारे माँ बाप को दे दे, 3 लड़कियों को पाला है उन्होंने बड़ी मुशक्कत मेहनत के साथ, बड़ी तकलीफें उठाकर पाला है, दोनों जहां के इनसे इंशाअल्लाह। बहरावा किया है। आमीन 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 सुम्मा आमीन। अल्लाह सबके माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस का आला से आला तरीन मकाम अता फरमाए। आमीन। जो अल्लाह और रसूल की इताअत करेगा और उन लोगों के साथ, वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया है। और वो लोग कौन है? अनबिया है, सिद्दीकीन है, शुहदा है और सालिहीन है। और अल्लाह कह रहा है, ये एक जुमला मुतरज़ा की तरह, अल्लाह कह रहा है लास्ट में, क्या ही अच्छा है ये, कितना अच्छा साथ है ये, किसका? इन आला मुकाम लोगों का, इन अशखास का जो सरफराज किए गए, उनकी अगर रिफाकत मिल गई, उनका अगर साथ मिल गया, क्या ही अच्छा साथ है। आमीन, हमारे हक में भी अल्लाह कबूल फरमाए। आमीन। ज़ालिकल फज़्लु मिनल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि अलैना, जो हकीकी फजल है, अल्लाह कह रहा है यही बहुत बड़ा फजल है। ज़ालिका, यही है, अल फजल, अल्लाह का फजल। अल्लाह आ गया तो क्या मारूफ हो गया है, यानी एक पर्टिकुलर चीज है, कॉमन चीज नहीं, एक मखसूस चीज है। मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, वो कफा बिल्लाहि अलीमा, ये हकीकी फजल है, यही सबसे बड़ा फजल है जो अल्लाह की तरफ से मिलता है दुनिया में बंदे को। आखिरत में भी उसका मुकाम इतना ऊंचा कर देता है वो कि इन बड़े लोगों की मैयत हासिल हो जाती है। और हकीकत जानने के लिए बस अल्लाह ही का इल्म काफी है। वो कफा, काफी है, बिल्लाही अलीमा, अल्लाह का इल्म काफी है। यानी ये जो हम जुड़ जाती दीन इल्म से, हम भी कर रहे हैं ये काम, हम भी कर रहे हैं, ये काफी है हमारे लिए। अल्लाह कह रहा है कि ये काफी है तुम्हारे लिए, किसके लिए? बस अल्लाह ही का इल्म हमारे लिए काफी है, ये मुकाम हासिल करने के लिए। ये कोई आसान बात तो नहीं है। कुरान समझना,
قرآن کی زبان سمجھنا، عربی سمجھنا، کوئی گرامر کی شدھ و بدھ بھی تھوڑی حاصل کر لینا، تبھی تو جا کے سمجھ میں آتا ہے قرآن میں۔ تو یہ جو علم تم حاصل کرتے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے ساتھ جڑ جانا، اللہ کا علم حاصل کر لینا، یہ کافی ہے تمہارے لیے، فیض پا جاؤ گے، فلاح پا جاؤ گے۔ آمین ثم آمین، اللہم اجعلنا منہم۔ یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات وانفروا جميعا، اب انفروا جميعا۔ یہ اس وقت کا حال بیان کیا جا رہا ہے جب احد کی جنگ ہو گئی تھی، جنگ میں شکست ہو گئی تھی مسلمانوں کو۔ اطراف و اکناف کے علاقے کے جو قبائل، چھوٹے موٹے قبائل بھی اٹھ اٹھ کے مختار ہو گئے تھے، سب کی ہمتیں بہت بڑھ گئی تھیں، سب کی جسارت ہو گئی تھی، آئے دن کی افواہیں آتی تھی، آج یہ قبیلے کے تیور بگڑ رہے ہیں، آج یہ قبیلہ تیار ہو رہا ہے، آج یہ قبیلہ دشمن ہو گیا ہے، چڑھائی کرنے کی تیاری ہو رہی ہے، اور ایک دن اور دن خبر آتی کہ وہ قبیلہ تیار ہو گیا ہے، اب حملہ آور ہونے پر ہے، اب تب میں حملہ آور ہوگا، وہاں سے جنگ ہوگی، وہ آئے گا، یہ آئے گا، ایسی جو خبریں اٹھ رہی تھی وہاں پر، تو اللہ ایسی حالت میں کہہ رہا ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، مقابلے کے لیے ہمیشہ تیار رہو۔ تمہیں جو یہ خبریں ادھر ادھر سے مل رہی ہے، یہ خبریں ناقص ہیں، یہ کوئی ہونے والی نہیں ہے، لیکن for the safer side you be on your safer side، یہ تمہارے جو اوزار ہی تمہاری، تم لیس رہو، you be armed with your weapons، رکھ دینا، غافل ہو جانا، کہیں رکھ دینا، اس کو ڈھونڈنے میں ٹائم لگ جانا، دشمن حملہ اور ہو جانا، ایسا نہ ہو، تم لیس رہو، آرمڈ رہو، تمہارے ہتھیار تمہارے ہینڈی رہنا، ایسا رہو۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، مقابلے کے لیے ہر وقت تیار رہو۔ حالات ایسے ہیں، ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، یہ صرف افواہیں ہیں، تمہیں ہراسانی، سراسی مگی، پریشانی، کنفیوز کرنے کے لیے، فجر مقدر کرنے کے لیے یہ سب افواہیں اڑ رہی ہیں، لیکن پھر بھی تم میں احتیاط رکھنا چاہیے، ادھر ادھر ویپنس رکھے غافل نہ ہو جاؤ، اپنے پاس رکھو اور آرمڈ رہو ہمیشہ۔ جیسا موقع ہو الگ الگ دستوں کی شکل میں نکلو یا اکٹھے ہو کر نکلو۔ یا ایھا الذین آمنوا خذوا، پکڑو، حذرکم، تمہاری ایک حفاظت تم پکڑنا ہے، حذرکم اپنے بچاؤ کا طریقہ تم اپنے آپ اختیار کرنا۔ اللہ چاہتا ہے کیا؟ اسباب ہم اختیار کرنا ہے، اللہ کی مدد آئے گی، لیکن اسباب خود کو اختیار کرنا ہے، صرف دعا کر کے ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھنے کا اللہ کی یہ روش نہیں ہے، خود پورا اہتمام کرنا، پوری کوشش خود کرنا، اس کے بعد آئے گی۔ جیسے جنگ احزاب میں ہوا، جیسے جنگ وہ جو فتح مکہ کے بعد ہوئی، کون سی جنگ تھی وہ؟ جنگ حنین۔ جنگ حنین میں پہلے تو شکست ہوئی، بعد میں حضرت عباس کی پکار پر سب آئے، سب جم گئے، پھر وہ ہوئی، فتح ہو گئی، لیکن پہلے ہوئی، وہ کس لیے ہوئی؟ غفلت نہیں برتنا ہے، اور کانفیڈنس نہیں ہونا ہے۔ اس وقت کیا ہو گیا تھا، 10,000 کا لشکر تو یہاں سے نکلا تھا مکے سے، پھر وہاں مدینے سے جو نکلا تھا وہ 10,000 کا لشکر تھا، ماشاءاللہ سب قبائل ادھر ادھر کے سب مل کے، صرف مدینے کی آبادی اتنی نہیں تھی، 3,000 تھی، 4,000 تھی، اس سے بھی شاید اس کے اندر ہی تھی، لیکن باقی کے سب جو تھے ان سب کو ملا کر 10,000 کا لشکر ہو گیا تھا۔ اور وہاں جانے پر مکے میں فتح مکہ کے بعد کیا ہوا، اور 2,000 مل گئے تھے۔ تو لوگوں کو، مسلمانوں کو ایک سائیکالوجیکل کیفیت کیا ہو گئی، ارے ہم بہت جمعیت میں ہیں، بہت بڑا ہمارا مین پاور ہے، تو ہم ہی کامیاب ہوں گے۔ اب اللہ کو تھوڑا ریلیگیٹ کر دیا سیکنڈری پوزیشن میں، اللہ دیکھ لیا، دے دیا اس کا برداشت میں۔ کیا ہوا، یہ لوگ جو جنگجو تھے، جنگجو ہونے کے واسطے ان کے پاس مین پاور نہیں تھا، لیکن یہ تیر انداز بہت زیادہ تھے، تو وہاں ایک چھوٹی سی والی تھی، تنگ ویلی تھی، جہاں سے 1-2 آدمی ہی گزر سکتے تھے، اس کے اطراف بیٹھ گئے، یہ دہانے پر بیٹھ گئے، ادھر طرف بیٹھ گئے، نیزے لے کر بیٹھ گئے، وہ بڑے تیر انداز تھے، نیزے باز تھے وہ،
تو बरसाना जो शुरू करे, तत्तर बत्तर हो गई जमीयत। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे आगे जा रहे थे, आपके पास 2 ही साथी थे, आपको बचाने लगे वो। बाद में क्या हुआ, हजरत अब्बास सबको बुलाने लगे, फिर वो जो जमीयत खातिर में आ गई, तो बाद में ये नक्शा बदला और फतेह याबी हुई, लेकिन पहले पहले तो हुई। इसके कई वजूहात थे। एक तो ये था ओवर कॉन्फिडेंस, अल्लाह को थोड़ा भूल कर अपनी जमीयत पर जो भरोसा कर लिया। कई वजूहात है, एक वजह तो यही है। और दूसरा क्या, अपने हथियार अपना ये सब कुछ अपने पास रखना। अल्लाह यहाँ कह रहा है कि आप मुकाबले के लिए तुम लोग हमेशा तैयार रहो, और जैसा मौका हो अलग अलग दस्तों की शक्ल में निकलो या इकट्ठे होकर निकलो। फन फिरू, निकलो, फन फिरू बोले तो निकलो, कुछ करो। जमीयन, सब लोग एकदम मिलकर निकलो। सुबह 3 या अलग अलग निकलो, 1 2 3 ऐसा 4 का दस्ता बनाकर, या एकदम ज्यादा मिलकर, कैसा भी निकलो, लेकिन तुम्हारा एक वेपन से आर्म्ड होना चाहिए, तुम आर्म्ड होना चाहिए। हालात के सामने मुकाबला करने के लिए हमेशा रेडी रहना, गाफिल नहीं रहना। वइन्ना मिनकुम लमल लायुब्तिअन्ना फ़इन असाबतकुम मुसीबतिन क़ाला क़द अनअमल्लाहु अलैया इज़ लम अकुम माहुम शहीदा। हाँ, अगर तुम में कोई आदमी ऐसा भी है जो लड़ाई से जी चुराता है, जी कतराता है, तन आसान है, बैठना चाहता है अपनी जगह पर आराम से, अगर तुम पर कोई मुसीबत आए तो कहता है कि अल्लाह ने मुझ पर बड़ा फजल कर दिया, मैं नहीं गया, मैं उसके साथ नहीं गया, जाता तो शहीद हो जाता या जख्मी हो जाता, ऐसा हो जाता वैसा हो जाता। अब मैं जो बैठ गया ना घर में, बहुत अच्छा किया जो इन लोगों के साथ नहीं गया, कि मैं इन लोगों के साथ बाहर नहीं निकला, ये मैंने बहुत अच्छा अक्लमंदी का काम किया। तो अल्लाह कह रहा है कि जो जिस वक्त जो भी होना है, मरना है तो जरूर मरेगा, घर में भी मरेगा, जख्मी होना है तो जरूर होगा, घर में भी होगा, बहुत ज्यादा हिफाजत के साथ भी होगा, कहीं से गिर जाएगा, कुछ भी हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है, अपने अख्तियार में कुछ भी नहीं है। इंसान के बस में क्या है, कुछ भी नहीं है। एक दुआ है, एक इबादत है, वो भी अगर अल्लाह तौफीक दे, हर चीज अल्लाह के इख्तियार में है। तो यहाँ कहा जा रहा है, एक मफहूम तो यह है इसका कि जो जी चुराता है, दूसरों की भी हिम्मतें पस्त करता है, अपने घर में बैठ जाता है, एक सद्दा या सुद्दू के मफहूम में, फेले लाजिम फेले मुतअद्दी, खुद भी रुक जाना और दूसरों को भी हौसला शिकनी करना। कहीं को जाती क्या जरूरत है, ये धूप में, ये मुसीबत में, घर बार छोड़कर बीवी बच्चों को छोड़कर क्या तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है क्या, बस यही रह गया है। ये सारी बातें कहकर लोगों की दिल शिकनी करना, मोरल उनका डाउन करना, ये भी करते हैं लोग, और उनको जिहाद से रोकने के लिए ऐसी बातें करता है कि वो भी इसी की तरह बैठ रहे। इस्लाम कुम, अगर उनके साथ में जाता तो शहीद हो जाता। ये जो कह रहा है, वो इन्ना मिनकुम लाल लमल लयुत्बत्तियन्ना, लयुबत्तियन्ना क्या वर्ड है इसका, लयुबत्तियन्ना, इसका मतलब क्या है, बत्ता युबत्तियु, ला में ताकीद है, नहीं ला में ताकीद है, देर लगा देना, तन आसानी से आराम से बैठ जाना, किसी चीज के वास्ते जाना निकलना रहा तो आराम से करना काम, तन आसानी का जो करते ना, आधे घंटे में तैयार होने वाले 1 घंटा लगा देती, ऐसा आराम से बैठ जाता है। बाद में कारवां निकल जाने के बाद सोचता है अच्छा चलो हो गया, टाइम खत्म हो गया, अब जाने की जरूरत नहीं। अब वहां कोई शहीद हो जाता है, उसका फ्रेंड है कोई जख्मी हो जाता है, तो सोचता है कि अच्छा हुआ मैं नहीं गया, और ऐसा करके ये लोगों को भी पीछे करता है। फ़इन असाबतकुम, तुम्हें जो पहुंचती है मुसीबत, कोई भी मुसीबत, खाला कहता है कद अन अमल्लाहु, बेशक अल्लाह का इनाम हो गया मेरे ऊपर, बहुत बड़ा एहसान किया अल्लाह ने। अलैया, अल्लाह और या का मुरक्कब है, ये मुरक्कब है इजाफी, मुझ पर बड़ा इनाम हो गया। इज लम अकुम माहुम, के मैं उनके साथ नहीं गया, जाता तो ऐसा हो जाता था जो उनको हुआ।
माहुम शहीदा, उनके साथ शहीद बोले तो शहीद हो गया, मर गया, शहादत पा गया अगर को नहीं, हाजिर होना। शहीद दो मतलब में आता है, एक शहादत वो भी है जो जान देकर खून के कुर्बानी, और दूसरा क्या है, हाजिर है ना, उनके साथ रहना। तो यहाँ मतलब हाजिर होने में, उनके साथ जो हाजिर नहीं था मैं, उनके साथ जो मौजूद नहीं था, ये बहुत बड़ा अल्लाह का इनाम हो गया मुझ पर। वलइन असाबकुम फज़लुम मिनल्लाह लयक़ुलन्ना कअल्लम तकुम बैनहु मवद्दतुन या लैतनी कुन्तु माहुम फअफूज़ु फौज़न अज़ीमा। और अगर अल्लाह की तरफ से तुम पर फजल हो, अगर कोई जंग में माल गनीमत आ गया, कोई फतह हो गई, फतह नसीब हो गई, माल बहुत ज्यादा मिल गया, जो हुआ था जंग अहज़ाब में भी हुआ था, अगर वैसा हो गया तो फसल हो गया, तो कहता है कि इस तरह कहता है कि गोया तुम्हारे और उसके दरमियान में मोहब्बत का तो कोई ताल्लुक था ही नहीं। इनको हो गया ना, इनको मिल गया, अब इसको हसद जलन पैदा हो जाती है कि काश मैं भी उनके साथ होता तो बड़ा काम बन जाता था मेरा। कोई जान नहीं गई, कोई तकलीफ नहीं हुई, कोई जख्मी नहीं हुआ। बहुत से ऐसे गज़वात भी हुए जिसमें जंग नहीं लड़ी गई लेकिन फतह हो गई। वो किस में हुआ, जंग तबूक में भी हुआ, और कई वक्त हुआ। जंग ओहद के बाद भी जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथियों को लेकर गए एक जगह, हजरल मौत, एक जगह जहां पड़ाव डाला गया था, वहां भी गए, जंग के ही इरादे से गए कि वो लोग वापस आ जाएंगे, शायद ये लोग वो समझ कर वापस आ जाएंगे हमने बड़ी गलती की है, अच्छा मौका, सुनहरी मौका, गोल्डन अपॉर्चुनिटी हमने गवा दी है, चलो वापस चले, जंग करेंगे फिर उन्हें खत्म ही कर देंगे। तो गए आप लोग, उन्हों वापस नहीं आए, क्योंकि यहाँ का मंजर कुछ और पेश कर दिया गया था उन्हें। अगर ना ही जाते, घर में ही बैठे रहते, तो उनको वो बात तो नहीं मिलती थी ना, वो शायद आ जाते, मदीने में आ धमकते और वो तबाही मचाते जो खत्म ही कर देते, इस्लाम की जड़ी उखाड़ देते। वो हो सकता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर वक्त ख्याल आया, अल्लाह ने इल्हाम फरमा दिया होगा, तो गए हजरत मौत पर रुके, और वहां पर किसी ने जो देखा वो जाकर वो मंजर पेश किया कि उनके हौसले ही पस्त हो गए। तो वो जा वापस होने का जो इरादा करके पड़ाव डाला था, वो तर्क करके अपना इरादा वापस चले गए। ये भी जंग होने वाली थी, हुई नहीं, वो भी बगैर लड़ाई के जीत गए। जैसा ऐसे कई वाकयात हुए हैं। फयुकातिल फी सबीलिल्लाहि लजीना यशरूनल हयात दुनिया बिल आखिरह वमन युकातिल फी सबीलिल्लाहि फयक्तुल औ यग़लिब फसौफ नुअतीहि अजरन अज़ीमा। अब इसी मौजू को कंटिन्यू करके अल्लाह कह रहा है, ऐसे लोगों को मालूम हो जाए, ऐसे लोगों को अल्लाह मालूम करा रहा है कि अल्लाह की राह में लड़ना चाहिए उन लोगों को जो आखिरत के बदले दुनिया की जिंदगी को फरोख्त कर देते हैं, यानी सौदा करते हैं, आखिरत लेते हैं, दुनिया की जिंदगी को फरोख्त करते, आखिरत को तरजीह देने वाले ये लोग। अल्लाह की राह में लड़ना दुनिया तलब लोगों का काम है ही नहीं। जो दुनिया तलब होती उन्हें आराम से घर में बैठे रहती, घर की जो सुकून कंफर्ट जो घर का है उसे तज देना, उसे कुर्बान कर देना नहीं चाहते। ये दुनिया तलब लोग हैं, इन लोगों का सेवा नहीं है अल्लाह की राह में निकलना, दुनिया को आखिरत पर तरजीह देना, इन लोगों का शियार नहीं है। ये तो ऐसे लोगों का काम है जिनके पेश नजर सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी हो, जो अल्लाह और आखिरत पर कामिल ईमान रखते हों और दुनिया में अपनी कामयाबी और खुशहाली के सारे इम्कानात और हमने हर किस्म के दुनियावी मफाद है ना, इस उम्मीद पर कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाएं कि उनका रब उनसे राजी हो जाए। ये सारी दुनिया की चीजें, दुनिया सारा हीच है, जो अगर इनामा, जो वहाँ के नेमतें हैं आखिरत की, वो अगर हमें मालूम हो जाए तो कोई दुनिया में रहना मुत्तकी परहेजगार इंसान तो बिल्कुल नहीं पसंद करेगा। है दुनिया की एक जिंदगी गुजारनी है, ये आलम दुनिया है, ये तीन आलम जो है, आलम बरज़ख, आलम अरवाह, आलम दुनिया,
اب یہ ہمارا درمیانی پیریڈ ہے عالم دنیا، اس میں گزارنا ہے یا جو وقت گزارنا ہے، لیکن جس طریقے سے گزارنا ویسا گزارے گا، اس کو مسافر خانہ سمجھ کر گزارے گا. جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بوڑھی عورت جو ایک کٹیا میں تھی، یہ ایک جھاڑ کے نیچے جو کٹیا تھی اس میں تھی، اس کو کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہ دیکھو ایک پیغمبر آئیں گے، آخر الزماں ہوں گے، ان کی عمریں یہ جو تمہاری عمر ہے 900 سال 1000 سال، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کی عمریں تو اتنی عمر نہیں ہوگی، 60-70 سال ہوگی، بہت ہو گیا تو 100 سال ہوگی، اتنی خلیل سی عمر ہوگی انہیں، لیکن ان کی عیاشیاں بہت اچھی زندگی ہوگی، بہت خوشحال زندگی ہوگی، اعلیٰ اعلیٰ بلند کوٹھیوں میں ہوں گے، وہ بہت اچھی سہولت کی ساری عیاشیوں کی زندگی، سب پرتکلف زندگی ہوگی. تو یہ سب سن کر کہتی ہے اگر اتنی ہی زندگی ہے 60 70 80 90 سال کی تو میں تو یہ جھاڑ کے نیچے گزار دیتی، یہ جھاڑ کافی تھا میرے لیے، یہ کوٹیا کی بھی ضرورت نہیں تھی. ہمارا حال کیا ہے، بڑی بڑی کوٹیاں ہوتی ہیں، ایسا ساز و سامان سالوں کا، پل کی خبر نہیں، سالوں کا ہمارے پاس مہیا ہے، سب کچھ میسر ہے، پیڑھی پیڑھی کھانے کا سب کچھ میسر ہے. تو دنیا میں نہیں، آخرت میں بہرحال ان کی قربانیاں ضائع نہ ہوں گی. دنیا میں بھی اللہ دے گا، اگر دنیا میں نہ بھی ملے تو یہ جو دنیا کو آخرت کے اوپر ترجیح دیتے ہیں ان کے لیے اللہ بہت اچھا اجر رکھا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ در حقیقت یہ راستہ ان کے لیے ہے جو دنیا کو ترجیح دے، دنیا کو آخرت کو دنیا پر ترجیح دیتے ہیں. ایسے لوگوں کو اللہ معلوم کر رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے ان لوگوں کو جو آخرت کے بارے میں دنیا کی زندگی کو قربان کر دیتی ہیں، فروخت کر دیتی ہیں، اس کا سودا کر دیتی ہیں، دنیا کی زندگی کا سودا کر دیتی ہیں آخرت کے لیے. یعنی یہ جیسے بھی گزرے، اچھی بھلی نرم گرم سوکھ دھوپ چھاؤں جیسا بھی ہو گزر رہی ہے، اس پر جو صبر کر بیٹھی ان کے لیے یہ مقام ہے. پھر جو اللہ کی راہ میں لڑے گا اور مارا جائے گا یا غالب رہے گا، یعنی وہ غالب رہے گا، غازی بن کر آئے گا. اب جنگ میں جانے کا یہ 2 ہی صورتیں ہیں، یا تو وہ کیا ہوتا ہے جنگ میں مارا جاتا ہے، شہید ہو جاتا ہے، وہ تو بہت بلند مقام ہے، شہید کو ہی معلوم ہے شہید کا مزہ کیا ہے، کیونکہ اسے جب پوچھا جاتا ہے کہ تجھے کیا چاہیے، وہاں آخرت میں جب پوچھا جاتا ہے کہ تجھے کیا چاہیے، اور کچھ چاہیے اس انعام کے علاوہ اور کچھ چاہیے، تو کیا کہتا ہے وہ، مجھے زندہ کر دیا جائے، میں پھر جاؤں دنیا میں، پھر تیرے واسطے لڑوں، تیرے فی سبیل اللہ لڑوں، پھر میں شہید ہو جاؤں، پھر میں زندہ کر دیا جاؤں، پھر میں شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کر دیا جاؤں، پھر میں یہی باتیں، یہی جملہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی زبان سے ادا ہوا تھا کہ میں یہی چاہتا ہوں. تو یہ جو مزہ ہے، یہ جو سرشاری کا جذبہ، قربانی کا جذبہ، یہ جو ہے، جو کیف اس میں پاتا ہے شہید ہے، وہ اسی کو معلوم ہے، کسی کو نہیں معلوم، اس لیے وہ چاہتا ہے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی اللہ کی راہ میں لڑے گا اور مارا جائے گا یا غالب رہے گا، یعنی غازی ہو کر آئے گا، یا تو شہید ہو جاتا ہے یا تو غازی بن کر آتا ہے. غزوے میں شہید ہونا، غازی بن کر واپس ہونا، یہ بھی بہت بڑا درجہ ہے. تو اسے ضرور ہم اجر عظیم عطا کریں گے، بہت بڑا اجر عطا کریں گے. زیادہ ٹائم ہو گیا کیا؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن.